की खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लम, बुखारी शरीफ की हदीस है, तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान को पढ़े और पढ़ाए। रेशम का फटा हुआ दुस्तान घर में है, सब लोग मुतमईन है कि ईमान घर में है। हम लोग तो कुरान करीम को आज सिर्फ इसी के लिए समझ रहे, बल्कि रोजाना इसकी तिलावत होना चाहिए। नाम नामी इसमें ग्रामी पेश करता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि हमारे साथी में से कोई आकर सदर की तारीफ करे। जिस शख्सियत उस्मा का नाम नामी इसमें ग्रामी पेश किया गया है, मैं हर्फ बहर्फ इनकी तारीफ करता हूँ और मौसूफ से दरख्वास्त करता हूँ कि इस अजीम शान प्रोग्राम की इफ्तिताह की इजाज़त मरहमत फरमाएं। करते हैं कि उन्होंने प्रोग्राम को आगे बढ़ाने की मरहमत अता फरमाई। लीजिए, अब हमारे बीच में, आप सबके बीच में जो कब्रिस्तान के इमाम व खतीब, हम तो जिंदों के भी देखते हैं, लेकिन हमारे बीच में मुर्दों के भी इमाम, मतलब कि जो कब्रिस्तान जो है, तो कब्रिस्तान के जो इमाम व खतीब है, दूल्हे की जाने मानी शख्सियत हमारे बीच तशरीफ फरमा है, हजरत मौलाना हिलाल अहमद कासमी साहब। मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वह आए और आज के गर्द वायत को आवाम के सामने बताए और पेश करें। जमीयत उलमा धुलिया के अराकीन, जिम्मेदारान और इस शहर अजीज के मस्जिद हिदायत के इमाम खतीब हजरत मौलाना कारी मुश्ताक अहमद साहब इशाअती हफीज़हुल्लाह, और इस महल्ले के नौजवानों, दोस्तों, अजीज़ों, बुजुर्गों, आज की ये मजलिस और तकरीब जो मुनक्किद की गई है, इससे हम तमाम ही बहुत ही अच्छी तरीके से वाकिफ हैं कि हमारे महल्ले में जो हादसा हुआ था, आग लग गई थी जिससे 5 मकानात खाकस्तर हो गए थे। जमीयत उलमा शहर दूलिया आपके पास आए और आपको जो दुख पहुंचा, गम पहुंचा, जो सदमा पहुंचा, उसमें तसल्ली के अल्फाज कहे, आपकी हिम्मत बढ़ाई और जो मकानात जल गए थे उसको तामीर करने का वादा किया। जमीयत उलमा दुनिया के जो सेक्रेटरी हैं हाजी मुश्ताक का, उन्होंने यहाँ पर आके कहा था कि हम महाराष्ट्र जमीयत उलमा से बात करके मकानात की तामीरात के लिए हम कोशिश करेंगे। माशाअल्लाह, महाराष्ट्र जमीयत के जिम्मेदारान ने शहर दुनिया की जमीयत की आवाज़ पर लब्बैक कहा और इन मकानात को तामीर करने का अज़्म मुसम्मन किया, इरादा किया और आज वो पाए तकमील तक पहुँच चुका। मोहतरम बुजुर्गों, जमीयत उलमा ये हिंदुस्तान के मुसलमानों की एक नुमाइंदा जमात है और नुमाइंदगी के साथ साथ जमीयत उलमा मुसलमानों पर जो भी हालात आते हैं, चाहे वो आसमानी आफात की वजह से हो, ज़मीनी आफात की वजह से हो या किसी और वजह से, जो भी हालात मुसलमानों पर आते हैं, आप कहीं पर भी देखेंगे मुसलमानों को तसल्ली देने और उनको दिलासा देने के लिए यही जमीयत उलमा की जमात आपको हर जगह नजर आएगी। हम किस अल्फाज और किस लफ्ज़ के ज़रिए और किन कलिमात के ज़रिए जमीयत धुलिया का शुक्र अदा करें। एक बहुत बड़ा हादसा कुछ दिनों पहले हमारे इस इलाके के अंदर रूनुमा हुआ। हर मोड़ पर घर का एक फर्द समझकर जमीयत के कारकुनान ने हमारे
इस इलाके वालों का साथ दिया। जिस वक्त भी मैं यहाँ पर हाजिर हुआ, मैं तो अपना वक्त देखकर आया, फुर्सत का वक्त देखकर मैं यहाँ पर शरीक हुआ, लेकिन मैंने हर वक्त जमीयत के किसी न किसी कारकुन को यहाँ पर मौजूद देखा। ये इनकी बेलौस खिदमत है, हम इनके मकान में मशगूल हैं। और उसकी एक लड़की है, दो ही लोग एक मकान में रहते हैं। शेख सब्बीर से याकूब मनियार ये वायरमैन है, और जल्द ही मोटरसाइकिल उन्होंने लिया था, लेकिन वो मोटरसाइकिल भी आपकी नज़र हो गई और एक पैर के अपाहिज भी हो। वकील मजीद खाटिब ये फेरी करते हैं, भंगार धंधा करते हैं देहात में जा करके। महबूब अली मुनाफ अली ये पेशे से ड्राइवर है। सैयद फरमान सैयद रज्जाक ये भी ड्राइवर है, और बेचारे बहुत ही मजबूर लोग थे ये लोग। और अल्लाह ताला ने जमीयत उलमा दुनिया ने जो गुजारिश की माया तो जमीयत उलमा को भाई इनके मकानात की तामीर होनी चाहिए। वहाँ के जिम्मेदारान ने भी गुजारिश को कबूल करते हुए तकरीबन 2.25 लाख रुपये उन्होंने यहाँ पर सर्फ करने के लिए मंजूरी दी थी। अगर फर्श वगैरह बिछाए जाए खर्चा होगा तो किसी का काम करने का मौका होगा, तो लोग बोलते हैं कि वहाँ पर टाइल बिछा दिए, फर्श बिछा दिए। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास जो भंगार है, जो जले हुए पत्थर और पाइप है, उसको बेच करके टाइल लगा दीजिए। तो 22,500 रुपये का वो भंगार उनका बिका था, उसी पैसे में उनको टाइल लगा दीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मुस्लिमु अख़ुल मुस्लिम व कमा क़ाल अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुहतरम उलमाए किराम, जमीयतुल उलमा के तमाम भी मुअक्कर ज़िम्मेदारान, हमारे इस मोहल्ले के जो ज़िम्मेदारान हैं, मस्जिद के ट्रस्टियान, सोशल काम करने वाले, हमारे बहुत ही महबूब, बहुत ही मोहतरम बरादरान, हादसात होते हैं और उन हादसात में जो लोग सोशल खिदमत अंजाम देते हैं वो भी अल्लाह की तरफ से मुहैया हो जाते हैं। लेकिन हम लोगों का फ़र्ज़ ये है कि हम अपनी मुआशरती ज़िंदगी में कोशिश ये करें कि हादसात रूनुमा ना होने पाए। आम तौर पर जो आग लगने का हादसा होता है वो तो वायरिंग की फिटिंग में जो खामी रहती है, नक्स रहता है, उसकी वजह से ये हादसात होते हैं। पहले ज़माने में तो ये बिजली वगैरह का इंतज़ाम नहीं रहता था, घरों में लोग आग जलाते थे पकाने के लिए भी, रोशनी के लिए और मुख्तलिफ कामों के लिए। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है कि आग तुम्हारी दुश्मन है, सोने से पहले आग बुझा दिया करो। ये उस ज़माने में जलता हुआ चिराग, जलती हुई चिमनी, जलता हुआ कोई भी रोशनी का ज़रिया रात भर रहता था तो आप ताकीद करते थे कि उसको बुझा दिया करो, अल्लाह का नाम लेकर बुझा दिया करो। इसका मतलब ये है कि आग जलने का उस ज़माने में जो एक ज़रिया था, चिराग वगैरह, चिमनी वगैरह, कंदील वगैरह बेहतियाती से इस्तेमाल करने की वजह से, तो आपने उसमें ताकीद फरमाए कि एहतियात करें। आज हमारे यहाँ जो फिटिंग होती है घरों में, चाहे वो दरमियानी दर्जे का घर हो, चाहे झोंपड़ा हो, चाहे बड़ा बंगला हो, इसमें जो फिटिंग होती है इसके ताल्लुक़ से हमको चौकन्ना रहना चाहिए।
وائرنگ کے تعلق سے مسلم گلیوں میں آ کر دیکھو تو وائرنگ ادھر ادھر بکھری نظر آتی ہے. جو روڈ پر بلب ہوتے ہیں، جو روڈ پر پائپ ہوتے ہیں، ان میں بھی جو فٹنگ ہوتی ہے وہ صحیح نہیں ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بھی حادثات ہوتے ہیں. اور گھر کے اندر جو نجی فٹنگ ہوتی ہے اس میں بھی بہت سارے خامیوں کے امکانات ہوتے ہیں. تو ہم کو اپنے گھروں کے اس شعبے میں توجہ دینا چاہیے. ابھی ایک روز بنا کر ہوا جی ماشاء اللہ. تو جمعیت کے جو ذمہ داران ہیں اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور جو سرمایہ فراہم کرتے ہیں ان کو اللہ پاک ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. یہ ہمارے مسلم بھائیوں کا بہت زیادہ تعاون کرتے ہیں. تو ہم کو چاہیے کہ ہم بھی ان کے ساتھ رہیں اور کبھی ان کی کسی اپیل کو ضائع نہ ہونے دیں، اور ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر کام کرتے رہیں. لیکن اپنے محلے میں جہاں تک ہو سکے سب ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہیں. برادری کو مت دیکھو، مسلک کو مت دیکھو، کچھ مت دیکھو، بس یہ ہمارا مسلمان بھائی ہے نا، بس اس بنیاد پر ہم دیں. یہ ہمارا مسلمان بھائی، بس اس بنیاد پر ہم اس کو دیں. قطعاً کوئی چیز بیچ میں نہیں آنی چاہیے. ہمارے محلے کا ہے، یہاں کا ہے، باہر کا ہے، کچھ نہیں. مسلمان بھائی ہے نا. بلکہ غیر مسلم بھی اگر ہمارے محلے میں رہتے ہیں، غیر مسلم بھی اگر ہمارے محلے میں رہتے ہیں اور ان کو بھی مدد کی ضرورت ہے تو ان کو بھی ہم مدد دیں. ان کو بھی مدد دو گے تو انشاءاللہ وہ بھی ضائع نہیں ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی یہودیوں کو اور جو اطراف کے مشرکین تھے، کفار تھے، ان کو کئی مرتبہ آپ نے ہیلپ کیا، کئی مرتبہ ان کو کھانا پینا دیا، کئی مرتبہ آپ ان کا ساتھ دیے. تو یہ تو سنت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اپنوں کے ساتھ بھی ہم اچھا سلوک کرتے رہیں، اور اگر ہمارے محلے میں برادران وطن بھی ہیں تو ان کے ساتھ بھی ہمارا سلوک اچھا ہونا چاہیے، تاکہ ان کے ذہنوں میں یہ بات آئے کہ ہاں مسلمان بہت اچھے لوگ ہیں. اور دیکھو مالیگاؤں کے اطراف میں کچھ دیہاتوں میں فساد کی شکل پیدا ہوئی، تو وہاں کے غیر مسلم جو کبھی اپنے دھولیا میں سیول میں آئے تھے بیچارے، اور یہاں پر مسلمان کچھ سوشل خدمات انجام دینے والے کبھی چائے پہنچا دیے، کبھی بسکٹ دے دیے، کبھی دودھ دے دیے، بغیر کچھ پوچھے ہوئے کہ آپ کہاں کے، ہم کہاں، کچھ نہیں، بس لے جا کر مریضوں کو دینے لگے. تو وہ چہرہ پہچانے ہوئے تھے، مسلمانوں کا کرتا پاجامہ پہنے ہوئے، ٹوپی پہنے ہوئے. تو وہ غیر مسلم جو یہاں بیمار تھے یا بیماروں کی تیمارداری کرنے والے تھے، وہ جا کر اپنے دیہات میں کہنے لگے نہیں، مسلمانوں کے خلاف کچھ ایکشن لینا نہیں. یہ بیچارے ہمدرد لوگ ہیں، یہ بیچارے ہم بیمار تھے، ہم کو کھانا کھلاتے تھے، ہم کو چائے پلاتے تھے، ہم کو بسکٹ لا کر دیتے تھے. نہیں ان کا گھر توڑنا نہیں، ان کا گھر جلانا نہیں، ان کی دکان لوٹنا نہیں. انہوں نے باقاعدہ دفاع کیا اور وہاں کے غیر مسلموں کا ذہن بنا کر حالات کو نارمل کیا. تو اگر برادران وطن بھی ہمارے ارد گرد ہیں تو ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، اور مسلمان ہیں تب تو ہم کو بہت زیادہ ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنا چاہیے. آپس میں کبھی جھگڑا مت کرو. چھوٹے بچوں کی وجہ جھگڑا ہو جا رہا ہے، نوجوان لڑکوں کی وجہ جھگڑا ہو جا رہا ہے، فوراً اس کو وہی دبا دو. جھگڑا کبھی بھی محلے میں ابھرنے مت دو، کبھی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں. ہم کو بہرحال یہاں ایک دم سائلنٹ رہنا ہے. ہم کو یہاں پر بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح رحمت بن کر رہنا ہے. آپس میں جھگڑا نہیں کرنا ہے، مل جل کر رہنا ہے ایک دوسرے کے ساتھ. امام مسجد الحمدللہ جمعیت علماء دھولیا ارشد مدنی، ان کی طرف سے 14/12/2018 کو گھوڑکوں کے اندر 5 مکانات جل چکے تھے. ان کے لیے جمعیت نے نئے سرے سے تعمیر کیا. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. پورے گھوڑکوں والوں کی طرف سے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور جمعیت کی اس محنت کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور اسی طرح انسانیت کی فلاح و بہبود کا کام اللہ تعالیٰ ان سے لیتے رہے. ہم سب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں.